दुबई मीटिंग्स पर एतमाद में क्यों नहीं लिया, मौलाना का शिकवा। जेयूआई चेयरमैन पीटीआई की हुकूमत को हटाना नहीं चाहती थी, मौलाना का एतराफ। सियासी मुस्तकबिल के लिए मौलाना फजलुर रहमान की ख्वाहिश क्या हो सकती है। हसन निसार साहब, इंतखाबात की तैयारियां हैं, ख्वाहिशात का इजहार है, कोई भी पीछे नहीं रहना चाहता, शिकवे भी कर रहे हैं मौलाना साहब और एतराफात भी। आखिर ये मोमिनाना किस्म की ब्लैक मेलिंग है कि हम भी तो पड़े हैं राहों में बेसिकली। और ये पीटीआई के हवाले से जो बात की है, बुनियादी तौर पे आप सारे सवाल में मुझे एक बात ढंग की नज़र आई जो बेसिकली इररेलेवेंट है, वो है इलेक्शन के हवाले से। आपने कहा ये कि इलेक्शन वक्त पे हो जाएंगे फलाना, इट्स इररेलेवेंट, फजूल बात है। इलेक्शन अगर सही मानों में इलेक्शन नहीं होते, अगर वो इलेक्शन के नाम पे एक वारदात होती है, तो सही वक्त पे छोड़ें, आप गलत वक्त पे करा लें, नताइज उसके गलत निकलेंगे और शायद वो भयानक होने की हद तक गलत हो। सो इट इज़ इररेलेवेंट कि इलेक्शन वक्त पे हो जाएंगे। क्या वक्त पे हो जाएंगे? वक्त पे जिस तरह के नज़र आ रहे हैं, और ज़बान ज़देआम है ये बात, मैं कोई मार्फत का कलाम नहीं आपको पेश कर रहा। बाकी ये जो गिले शिकवे हैं, अच्छा चाहेंगे क्या, जाना क्या है, पैदाइशी तौर पे पैदा होने से पहले भी ख्वाहिश है प्राइम मिनिस्टर। और जिनके होंठों को या मुंह को ये खून लग जाता है सारा, मुझे नहीं समझ आती। बंदा वो छोटी सी बात पे सारा कुछ छोड़ छाड़ के चला जाता है। ये इतना डेस्परेटली वो कर करा के बेटे को ये दिला दिया, वो दिला दिया वाला काम है। क्या चाहेंगे वो? वज़ारत उज़्मा दे दो, अगर वहां कुछ नहीं बनता तो जो दे सकते हो दे दो, तेरा अल्लाह ही बूटा लावेगा, दे जा सखिया राहे खुदा। और क्या है? गुज़िश्ता रोज की गुफ्तगू में तो बता रहे हैं कि उनको चेयरमैन सेनेट की ऑफर हुई थी जिन्होंने कबूल नहीं की। हमें उनकी इख्तिदार की ख्वाहिश का भी पता है। अच्छा, वो पता नहीं भाई, अल्लाह बेहतर जाने। पूरी बात की है, अधूरी बात की है, उसके साथ शराइत क्या थी, हुई है नहीं हुई है। इस मुल्क का जो हुक्मरान तबका है ना, सियासतदान, वो लोग हैं जो लगाने वाली दवाई खाने लगते हैं और खाने वाली दवाई लगाने लगते हैं। खोती बोर्ड के नीचे आ जाती है चंद साहब। इनकी औकात असल में क्या है वो आप भी जानती हैं, मैं भी जानता हूँ, और वेलकम बैक मिस्टर अबसार आलम, वो भी जानते होंगे। एक हल्की सी स्माइल दे दें ताकि मुझे देख के खुशी हो। आई वॉज मिसिंग हिम। तो बहरहाल इतनी सी बात। और क्या चाहना है इन्होंने? चुपड़ी हुई और चार चाहते हैं। और क्या है? वज़ारत उज़्मा की मांगेंगे, चाहे पीछे वोट एमएनए के उनके पास हो ना हो, सीटें असेंबली में हो ना हो, ये कोई जायज ख्वाहिश होगी? वो इस मुल्क में सब कुछ होता है। नहीं, इस मुल्क में सब कुछ होता है, लेकिन अगर ब्लैकमेलिंग का वो लेवल हुआ तो हो जाएगा। यहाँ तो मोइन कुरैशी भी होता है, यहाँ तो शौकत अजीज भी होता है, यहाँ तो अलमास बॉबी के घर चांद सा बेटा भी हो सकता है। मैदान में है और जमातें मैदान में है। जेयूआई के पास आप समझते हैं ऐसा वोट होगा, ऐसी सीट्स होंगी? आयशा, मैं चाहने की बात कर रहा हूँ, चाहने की। ठीक है, चाहने की बात कर रहा हूँ। सही हो गया। हाँ, ख्वाहिश तो नहीं हो सकती है। आपने बिल्कुल ठीक कहा है। बिल्कुल ठीक। कुछ भी मांग के कहीं भी सौदा, ये बार्गेनिंग, एक बार्गेनिंग का तरीकेकार है। और क्या है ये? ठीक है जी, बार्गेनिंग है, जाहिर बात है कहीं से भी शुरू होगी और वो टॉप से ही शुरू होती है, फिर आहिस्ता आहिस्ता कहाँ आके ठहरेंगे। शहजाद साहब, दुबई में मीटिंग हुई, आहिस्ता आहिस्ता अपनी औकात में, यूं कहें ना आप, बस ठीक। जरा डील बेहतर हो जाए। और एतमाद में नहीं लिया गया जी। ठीक है हसन साहब, उस पे उन्होंने शिकवा भी किया, फिर कुछ एतराफात भी किए, और आज उनके तर्जुमान ने तो एक कदम और आगे जाके एतराफ कर दिए कि वक्त बताएगा अदम एतमाद के मौके के पीछे कौन सी ताकतें थी। और वो कहते हैं कि हम तो चाहते थे कि स्ट्रीट पावर से हुकूमत जाए और फौरन फिर इलेक्शन हो जाए। ये जो हमें एक दरार कहे नजर आ रही है इन हुकूमती इत्तेहाद के दरमियान, ये ऐसी गुफ्तगू, ये सिर्फ एक दबाव डालने की कोशिश है कि वो जो दो बड़ी जमातें मुलाकातें करके कोई सियासी मुस्तकबिल तय कर रही हैं कि कैसे बंदरबांट करनी है, उसमें अपने हिस्से के लिए है, या वाकई इस हुकूमत की नाअहली का अगर कुछ मौलाना समझ रहे हैं कि हम वो बोझ ना उठा पाएंगे इलेक्शन में, इसलिए अपने आप को डिस्टेंस कर रहे हैं? देखिए, मौलाना साहब काबिल कदर हैं, लेकिन उनकी सियासी तारीख के अंदर अगर दो ऐसे मौके जबकि उनको बहुत अहमियत मिली वो आए, उसके अलावा भी वो ढूंढते रहते हैं मौके, ढूंढने अपनी अहमियत बनाने के, लेकिन ख़ास तौर पर जिसे कहते हैं इस्टेब्लिश्ड दो मौके थे, तो वो जब उनकी
MMA کی حکومت بنی خیبر پختونخوا میں، وہ بھی ایک عطائی حکومت تھی، کسی نے دی تھی اس وقت، بنا کے دی تھی کہ یہ آپ کیجئے، اس وقت بندر بانٹ ہوئی تھی، اس میں مولانا کے حصے وہ گیا تھا خیبر پختونخوا۔ اور اس کے بعد جب PDM بنی ہے، PDM میں جب ان کو صدر کا عہدہ دیا گیا تو مولانا صاحب نے سمجھا کہ میں اپنے معراج کو، اپنے مستقبل کو، اپنے پرومس کو پہنچ گیا۔ بدقسمتی یہ ہے کہ وہ جب PDM کے اندر صدر بھی وہ بن گئے، اس کے باوجود انہوں نے دیکھا کہ جو اصل طاقت ہے، چاہے وہ سیاسی ہے، وہ یا لندن میں ہے، یا اگر انتظامی ہے تو وہ شہباز شریف صاحب کے دفتر میں ایز وزیر اعظم ہے، اور اگر کوئی اور غیر مرئی ہے تو وہ اس کے پیچھے ہے۔ تو انہوں نے یہ ریلائز کیا کہ میں صدر ہوتے ہوئے بھی کچھ نہیں، تو یہ جو کچھ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ فرسٹریشن ہے۔ لیکن ان کا یہ مشورہ بہت صائب تھا نواز شریف صاحب کے ساتھ مل کے کہ PTI کی حکومت کو اپنا وقت یا اپنے انجام کو خود سے پہنچنے دو، بہت صائب مشورہ تھا جس پہ عمل نہیں کیا گیا۔ اب عمل نہیں کیا گیا تو دو چیزوں کی وجہ سے عمل نہیں کیا گیا، ایک زرداری، ان کے مطابق زرداری صاحب کا ووٹ آف نو کانفیڈنس کے اوپر زور دینے کی وجہ سے، جو کہ ہوا، اور دوسرا شہباز شریف صاحب کا پھر PMLN کی حیثیت میں اس اقتدار کو ایکسیپٹ کر لینا۔ یہ دو چیزیں بہت اہم ہیں، کیونکہ اگر زرداری صاحب نے ووٹ آف نو کانفیڈنس دیا تھا تو کسی وجہ سے دیا ہوگا، کسی وعدے وعید بھی دیا ہوگا، اور کرنے کے بعد عمران خان کو دیکھنے کے بعد کہ ٹھیک ہے آئندہ کا رستہ ہمارے لیے کھلے گا، آئندہ کے رستے کتنے کھلیں گے، کیسے کھلیں گے، یہ اب ان کو بھی شور نہیں ہے۔ شہباز شریف صاحب جنہوں نے اس وقت یہ عہدہ قبول کیا PMLN کی حیثیت میں یا ان کے بہاف پہ، اب وہ اس میں بڑے جسے کہتے ہیں نا منج چکے ہیں، ان کو مزہ آ گیا اس چیز کا۔ آنے والے دنوں کے اندر اگلے الیکشنز کے بعد دو چیزیں ہو سکتی ہیں، ان میں سے کوئی بھی نہ ہو جو سامنے آئے، اور پیپلز پارٹی کی مجھے اس لیے نظر نہیں آتا کیونکہ ان کے جو سٹیکس ہونے چاہیے صوبوں میں، خاص طور پر پنجاب میں، مجھے وہ نظر نہیں آتے۔ لیکن اگر PMLN کسی لیول پہ بھی اوپر آتی ہے تو شہباز شریف صاحب نے جو ادھورا اپنا ٹینیور گزارا ہے وہ اس کو پورا کرنا چاہیں گے، اور اگر وہ پورا کرنا چاہیں گے تو کیا اس صورت میں پھر زرداری صاحب ان کے ساتھ مدد کے لیے شامل ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ اس صورت میں نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب کے درمیان مسئلہ آ سکتا ہے۔ تو یہ آگے کا سفر، سیاسی سفر، سیاسی پارٹیوں کے لیے کوئی آسان نہیں ہوگا۔ ہوگا کب؟ یہ وہ چیز ہے جس کا کہ بنیادی طور پر ہم سب اس وقت سوچ وچار کر رہے ہیں کہ نومبر ہوگا یا مارچ ہوگا، یا نومبر یا مارچ کے بیچ کی کوئی تاریخ ہوگی۔ اس کا تعلق ان چیزوں سے ہے جو ہماری سیاست سے جڑی ہوئی ہیں، لیکن شاید اس اگلے الیکشن میں اتنی افیکٹو یا اتنی پرومیننٹ نہ ہو، جس میں کہ چیئرمین PTI کا مسئلہ سب سے بڑھ گیا۔ مولانا صاحب بھی الیکشن کی بات کر رہے ہیں، نواز شریف صاحب کا بھی آج سٹیٹمنٹ آیا کہ الیکشن کی تیاری کریں نومبر کے لیے۔ آپ کو لگتا ہے گراؤنڈ تیار ہے یا دیر مینی سلپ جو کہا جاتا ہے کہ کپ اینڈ لپ کے بیچ کے معاملہ ہے، آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ کہیں آگے جائے گا، تاخیر ہو سکتی ہے، شورٹی نہیں ہے کہ انتخاب ہو جائے گا حکومت کی مدت ختم ہونے کے بعد؟ عائشہ، جہاں آئین کچھ نہ کر سکتا ہو، جہاں قانون کی عملداری یا ایک عدالت، سپیریئر عدالت کے احکامات کچھ نہ کر سکتے ہیں الیکشنز کی شکل میں، وہاں پر نواز شریف صاحب کا یا مولانا صاحب کا چاہنا یا زرداری صاحب کا چاہنا کیا معنی رکھ سکتا ہے؟ سوچنے کی بات ہے۔ ٹھیک ہے، ویری ویلڈ پوائنٹ۔ اب سار صاحب آپ کی جانب آؤں گی، اگر آپ مجھے سن پا رہے ہو سر، یہ فرمائیے گا کہ شکووں اور اعترافات کا موسم ہے، لیکن اس کے پیچھے کوئی سیاسی خواہش بھی ہو سکتی ہے مستقبل کی مولانا صاحب کے لیے۔ یہاں تک تو انہوں نے کہہ دیا کہ کہیں اعتراف بھی کیا کہ ہمارے آپس میں مذاکرات چل رہے ہیں، ہر چیز بات چیت سے ہو رہی ہے، لیکن کہیں حالیہ میٹنگز کے اوپر اعتراض کر رہے ہیں کہ وہ مائنس ہوئے ہیں۔ وہ PDM کی صدارت سے پاکستان کی صدارت تک کا سفر تو نہیں طے کرنا چاہ رہے؟ شکوہ اور شکایتوں کا موسم ہے جی، تو موسم صاحب ممکن کا بھی ہے، جس کا کوئی اقدام